अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम बेहतर सेहत बेहतर जिंदगी के साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर अरशद नाज। ये प्रोग्राम आप देखते हैं हर हफ्ते इसी वक्त इसी चैनल पर दुनिया होम्योपैथी के अजीम दवासाज इदारे डॉक्टर विलमार शाबे के ताबन से। और इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं मुख्तलिफ अमराज, उनसे बचाव की एहतियाती तदाबीर और होम्योपैथिक इलाज के बारे में। आज अपने प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे बांझपन पर। बांझपन पर गुफ्तगू करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है पाकिस्तान के सीनियर होम्योपैथी डॉक्टर जनाब हिलाल अख्तर मापुरी साहब को। डॉक्टर हिलाल अख्तर मापुरी साहब कराची के अलावा पाकिस्तान के दीगर शहरों और दुनिया के कई बड़े ममालिक में होम्योपैथिक प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आइए डॉक्टर साहब से बांझपन पर गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि बांझपन क्या है और इसमें मुब्तला जो अफराद हैं उनमें मर्दों की तादाद ज्यादा है या खवातीन की? डॉक्टर साहब, जो कपल कंसीव ना कर सके वो बांझपन के शिकार होता है। फिर उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं जी। और इन्वेस्टिगेट करके जिसकी आपके जो इसके शिकार होता है उसको हम ट्रीटमेंट करते हैं जी। जहाँ तक मेरे तजुर्बे में है, मर्दों की तादाद बहुत ज़्यादा है। मर्दों की तादाद बहुत ज़्यादा है खवातीन के मुकाबले। जी। हमारे माशरे में खवातीन को पहले बुलाया जाता है, उसे इलाज करते हैं, उन्हीं को मोर्द इल्जाम ठहराया जाता है। लेकिन वो 2-3 साल जब उनके गुजर जाते हैं तो मेल को बुला के फिर उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं, पता चला कि उसकी स्पर्म कम है। यानी इसका मतलब ये है कि होना ये चाहिए कि जब कोई ऐसी कैफियत बांझपन की आ जाए जी। तो मर्द और औरत दोनों के टेस्ट जो हैं पहली फुर्सत में दोनों कपल को बुला के दोनों एक साथ उसको इन्वेस्टिगेट किया जाए। जी। मेल का सीमेन एनालिसिस कराया जाए, जी। फीमेल का उसकी हार्मोनल टेस्ट कराया जाए कि हार्मोन इम्बैलेंस तो नहीं है। जी। उसके बाद उसकी ओवल्यूशन देखी जाए कि उसके फॉलिकल बनते भी हैं कि नहीं। जी। और डॉक्टर साहब ये बताइए कि बांझपन की अलामत क्या हैं और इसकी वजूहात कौन कौन सी हैं? डॉक्टर साहब, इसमें अलामत तो कोई नजर नहीं आती खास तौर से। जी। वजूहात को मालूम करने के लिए उसकी इन्वेस्टिगेशन करानी पड़ती है। उसकी फाइंडिंग और डायग्नोसिस के बाद ही हम उसको किसी नतीजे पहुंचते हैं कि ये रीजन है कि इसने कंसीव ना किया और इसकी इनफर्टिलिटी के रीजन मालूम करते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोग कहते हैं कि बांझपन जो है वो विरासती होता है। नहीं, ऐसा कोई विरासत से कोई ताल्लुक नहीं है। और कुछ ऐसे भी है कहते हैं कि बांझपन पैदाइशी तौर पे होता है। तो क्या जो पैदाइशी बांझपन है उसका इलाज मुमकिन है? डॉक्टर साहब, उसका पैदाइशी बांझपन की बात कर रहे हैं, आप बात ये करेंगे आप मेल की कर रहे हैं या फीमेल की कर रहे हैं? पहले तय कर लें। पहले मेल की बात करते हैं। अगर मेल की बात करते हैं, जिस तरह आपने फरमाया कि मेल इसका ज्यादा शिकार है, तो हम पहले मेल की बात करेंगे। दोनों के मुख्तलिफ मामला हैं। मेल की बात करते हैं तो उसके अंदर बाई बर्थ टेस्टिकल जो है उसमें स्मॉलर होता है, जो प्रोडक्ट उसकी स्पर्म को प्रोड्यूस नहीं कर सकता। जी। तो वो बाई बर्थ होता है। तो बाज़ औक़ात इसकी सर्जरी करके इसकी बायोप्सी टेस्टिकुलर बायोप्सी करके उसमें देखते हैं, अगर उसमें एकाध भी अगर स्पर्म मिल जाता है तो एक प्रोसेस होता है एक्सी और IUI करके उसको पेशेंट को आई करते हैं ताकि वो कंसीव कर ले। जी। और जहाँ तक फीमेल का है बाई बर्थ, जी, तो उसमें होता है कि फीमेल में ओवरी का ना होना, जी, स्मॉलर ओवरी का होना, स्मॉलर यूट्रस का होना, जिसको हम हाइपोप्लेजिया ऑफ द यूट्रस कहते हैं। डॉक्टर, आपने कहा कि ओवरी का ना होना खवातीन में बांझपन का सबब होता है कि अगर फर्ज किया कि खवातीन में किसी भी खातून में अगर एक ओवरी नहीं है और एक है और बिल्कुल सही काम कर रही है, नो प्रॉब्लम, तो क्या वो मां बन सकती है? बिल्कुल बन सकती है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है तो उसको ओवरी रिमूव कर देते हैं। जी। उसको कोट्राई करते हैं, ट्यूब को रिमूव कर देते हैं। एक ओवरी रहती है, उस ओवरी पे कंसीव करती है। बिल्कुल गुर्दों वाला हिसाब है कि जिस तरह गुर्दे में अगर फेलियर हो जाता है तो एक निकाल दें, दूसरा गुर्दा जो है बिल्कुल फर्स्ट क्लास नॉर्मल बेबी डिलीवर करती है और कंसीव करती है, नॉर्मल कंसीव करती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बांझपन पैदाइशी ख्वाब मर्द में हो या औरत में हो, दोनों का इलाज, दोनों सूरतों में जो है वो उसका इलाज हो सकता है। तो डॉक्टर साहब एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। नाजरीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर हिलाल अख्तर मापुरी साहब से बांझपन पे। आइए डॉक्टर साहब से कुछ और सवालात पूछते हैं। डॉक्टर साहब, बाज़ ख़वातीन ऐसी होती है जिनकी ओवरी में या रहम में सिस्ट हो जाती है, तो पहले तो ये बताइए कि ऐसी ख़वातीन जिनमें ये कैफियत हो, क्या वो मां बन सकती हैं, उनको प्रेगनेंसी हो सकती है? डॉक्टर साहब, एक चीज ये है कि आपने ओवरी और रहम में, जिसको हम यूट्रस कहते हैं, सिस्ट कहा है। जी। सिस्ट होता है ओवरी में, जी। यूट्रस में नहीं होता। यूट्रस में फाइब्राइड होता है। एक्चुअली फाइब्राइड इज ए बेनाइन ट्यूमर, इट कैन बी रिमूव बाय द सर्जरी, इट कैन बी ट्रीटेड बाय द आवर होम्योपैथिक रेमेडीज। जी। ये रिड्यूस होता है, इसका ये इलाज की काबिल इलाज है। और सिस्ट ये है कि एक्चुअली ये पानी की थैली होती है। जी। और उस ओवरी में जाके रिटेन करता है। रिटेन होने के बाद से उसकी अक़साम हो जाती है। टूबो ओवरियन मास हो जाता है, सॉलिड सिस्टिक मास हो जाता है, और एक सिस्ट होता है। एक होता है ओवरी लार्जर होती है। जब ये तमाम कैफियत अगर ओवरी में होगी, एक्चुअली ओवरी इज ए प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द ओवम। ओवा वहीं से प्रोड्यूस करेगा।
کرنے کے بعد سے وہ ٹیوب سے ٹریول ہو کر کے یوٹرائن کیویٹی میں آتا ہے تاکہ اسپرم ملے اور اس میں زائگوٹ بنے، اس کی ایمبریو ہو جائے. تو وہ اس کا ٹریٹمنٹ ہے. بعض ڈاکٹر اس کو سرجری بھی کر دیتے ہیں، بعض اس کو لیپروسکوپی سے بھی اس کا علاج ہو جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں ہومیوپیتھک میں جو ہم نے اب آج تک علاج کیا ہے، جو ہمارے پاس دستاویزی ثبوت کے ساتھ ہے کہ 98% ٹریٹمنٹ سے اس کا علاج ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب، جس طرح ابھی آپ نے تذکرہ کیا کہ فائبرائڈ کی کیفیت ہو جاتی ہے، بعض خواتین میں رحم میں رسولی بھی ہو جاتی ہے، تو اسی کو فائبرائڈ کہتے ہیں. اسی کو فائبرائڈ کہتے ہیں. تو ان کے لیے دوسرے طریقہ علاج میں فوری طور پہ جو ہے وہ آپریشن تجویز کیا جاتا ہے. تو کیا ہومیوپیتھک میں بغیر آپریشن کے اس فائبرائڈ کا میرے پاس ہے، میں نے علاج کیا ہے. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ اگر فائبرائڈ اتنا بڑھ گیا ہو کہ وہ اب تک امبلائکل ریجن تک آ رہا ہے اور اس میں کوئی اسپیس نہیں ہے، تو میں خود بھی اس کی سرجری کے لیے ایڈوائز کر دیتا ہوں کہ بیٹے کو سرجری کرا لیجیے، ہسٹیکٹمی کرا لیجیے یا اس کی کوٹرائی کرا لیجیے. ٹھیک ہے. وہ فائبرائڈ ایکچولی از اے بنائن ٹیومر، یہ ایک بنائن ٹیومر ہے. تو وہ ریڈیوس ہو جاتا ہے، میڈیکیشن سے بھی ہوتا ہے، ہماری میڈیسن سے بھی ہوتا ہے، دیگر جو علاج ہے ان سے بھی ہو جاتا ہے، ہارمونل ٹریٹمنٹ سے بھی کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ جیسے اس میں وہ ایسا ہو کہ قابل علاج جو ہم اس کو ٹریٹمنٹ دے کر کے ریڈیوس کر لیں تو وہ ہم کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، بہت سارے کیسز ایسے آتے ہیں کہ رحم میں رسولی ہے، فائبرائڈ ہے، جس طرح بھی آپ نے تذکرہ کیا، اور آپ بھی تجویز کرتے ہیں کہ فوری طور پہ اس کو ریموو کروا دیا جائے، آپریشن کروا لیا جائے. بعض خواتین ایسی ہیں جو ڈرتی ہیں، آپریشن نہیں کرواتی ہیں، بعض کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ان کے فائبرائڈ ہے. تو کیا اس فائبرائڈ کی وجہ سے کوئی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں جو خطرناک یا مہلک ہو سکتی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، ایکچولی یہ بنائن ٹیومر ہے اور زیادہ اگر بہت زیادہ بڑھ جائے اور اس میں یوٹرائن کیویٹی میں کوئی اسپیس نہ ہو اور ریچنگ اپ ٹو دی امبلائکل ریجن، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ کارسینوما کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، سی اے یوٹرس کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. یعنی جیسے رحم کا کینسر کہتے ہیں، اس کے چانسز. میں بھی اس کو اگر دیکھتا ہوں فائنڈنگ کے بعد تو میں اس پہ رسک نہیں لیا کرتا کہ مجھے تو جان عزیز ہے، تو میں فوری طور پہ اس کو ایڈوائز کرتا ہوں بیٹی گو فار دا سرجری اینڈ ہسٹیکٹمی کرا لیجیے. ڈاکٹر صاحب، یہ خط ایک ہمارے پاس ہے، وہ خاتون جو ہے وہ یہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ ایسی خواتین جو بانجھ پن کا شکار ہیں اور ان کے رحم میں رسولی بھی ہے، ان کے لیے کوئی ایسا ہومیوپیتھک نسخہ ہے کہ جس سے ان کی گود ہری ہو جائے؟ یہ حیدرآباد سے ایک خاتون ہے، سکینہ بی بی، یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب، بات یہ ہے کہ پہلے ہم نے آپ سے بتایا کہ پہلے تو یہ پتہ چلے کہ فائبرائڈ کی پوزیشن کیا ہے. یہ پوسٹیریئر آپ کے یوٹرس کے پارٹ میں ہے، انٹرا یوٹرائن یوٹرس کے اندر میں، پہلے یہ طے کریں. اگر اس کی پھر یہ کہ اس کی سائز کیا ہے، اگر میں اس کو ٹریٹمنٹ دیتا ہوں، کنسیو کر لے اور کنسیو کرنے کے بعد سے ہو سکتا ہے کہ کمپیکٹ ہو جائے گا، وہ ابارٹ بھی کر سکتا ہے، گروتھ بھی رک سکتی ہے. اور پہلی بات یہ ہے کہ اس میں کوئی خاص مخصوص دوا تو ہے نہیں ہے کہ یہ فلاں دوا دی جائے تو کنسیو کر لیں گے، ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہوتا. یعنی جو علامات ہیں یا جو کیفیت اس کی ہے، یہ ٹیسٹ رپورٹ دیکھنے کے بعد بھی اس کو کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ان کے ہسبینڈ کا بھی فائنڈنگ کی ضروری ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے ہسبینڈ کی اسپرم کم ہو سکتا ہے موٹیلٹی اس کے لیس ہو، تو اس کا بھی جانا ضروری ہے. بغیر اس کی جانے ہوئے اس کا ٹریٹمنٹ. تو ہم انہیں یہ مشورہ دے سکتے ہیں کہ آپ دونوں جو ہیں کسی ایسے ڈاکٹر کے پاس جائیں، پہلے اپنے ہسبینڈ کو انویسٹیگیٹ کرائیں. اگر اس کی فائبرائڈ ہیں تو فائبرائڈ ایک دن میں تو نہیں بڑا ہوگا. اگر اس کی فائبرائڈ کرتے کرتے بڑھتے سیڈلنگ سے ہوتے آیا ہوگا ایک سائز پہ، تو جب سیڈلنگ فائبرائڈ اس کے پاس تھا، جب اس کے پاس فائبرائڈ اس کے نہیں تھے تو اس نے کنسیو کیوں نہیں کیا؟ پہلے تو اس کو میل کو بلا کے میل کا انویسٹیگیٹ کریں، پھر اس کے بعد بات کی جا سکتی ہے. تو ہم انہیں مشورہ یہ دے سکتے ہیں کہ وہ کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس جا کے پہلے ہسبینڈ کو ساتھ لے جائیں، اس کا انویسٹیگیٹ پہلے کریں. دونوں اپنے انویسٹیگیشن جو ہے اس کے ساتھ انویسٹیگیٹڈ ہے کہ وہ فائبرائڈ ہے، علاج کروائیں. تو ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب سے ہم گفتگو کر رہے ہیں بانجھ پن پہ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اگر جس طرح آپ نے بتایا کہ مردوں میں یہ ریشو زیادہ ہے، اگر کوئی مرد بانجھ ہے، اس کا ایک بار علاج ہو گیا اور وہ اولاد کی نعمت سے بھی سرفراز ہوا ہے، تو کیا دوبارہ اس میں وہ بانجھ پن کی کیفیت ہو سکتی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، میں نے تو بیشتر لوگوں میں دیکھا ہے کہ اگر ایک بار اس کو ٹریٹمنٹ مل گیا تو اس کی موٹیلٹی انکریز تو ہو جاتی ہے، ٹوٹل کاؤنٹ آف دا اسپرم انکریز ہو جاتا ہے، فرٹائل ہو جاتا ہے، اس میں کنسیو کر لیتی ہے اس کا وہ عورت، لیکن دوبارہ وہ سیکنڈری انفرٹیلٹی کا شکار ہو جاتا ہے. خواتین میں بھی یہی کیفیت ہوتی ہے. تو گویا اگر ایک بچے کے بعد وہ دوبارہ اولاد کی خواہش رکھتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کی، اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا تو اکثر ہو جاتا ہے. اکثر آپ بلکہ پوش علاقے کے اندر جہاں دیکھیے گا، جہاں پوش ہے اس کے اندر پہلے تو انفرٹیلٹی کی تعداد بہت ملے گی آپ کو. اچھا. ہاں، جو میل ملیں گے، جو آپ کے مضافاتی علاقے میں جو لوگ ملیں گے، جن کو اویئرنیس نہیں ہے